अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन, अम्मा बअद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी क़ुरआनिल मजीद, व इन्नी उईज़ुहा बिका व ज़ुर्रियतहा मिनश शैतानिर रजीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। मेरे अज़ीज़ दोस्तों और भाइयों और मेरी इस्लामी ख़वातीनों हज़रात, अल्लाह तबारक व तआला की तौफ़ीक़ से मैं मुख़्तसर तौर पर यह बताना चाहूँगा कि बच्चा पैदाइश के वक्त क्यों रोता है। आइए इस बारे में देखते हैं सूरह आल इमरान आयत नंबर 35 और 36 में, जिसमें अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया है कि इमरान की बीबी ने कहा, ऐ मेरे रब, बेशक मैंने तेरे लिए उसकी नजर मानी है जो मेरे पेट में है कि आजाद छोड़ा हुआ होगा, सो मुझसे कबूल फरमा। इसके बाद जब बच्ची पैदा हुई, यानी इमरान की बीबी के पेट में जो बच्चा था, वो जब पैदा हुई तो बच्ची थी। वो कहती हैं, मैंने इसका नाम मरियम रखा। मैं इसे और इसकी औलाद को शैतान मरदूद से तेरी पनाह में देती हूं। इस बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या तालीम दी है, आइए देखते हैं अहादीस की रोशनी में। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शैतान हर इंसान की पैदाइश के वक्त अपनी उंगली से उसके पहलू में कचौड़े लगाता है, यानी उसको छेड़ता है, उसके पहलू में उसको कचौटे लगाता है, उसको तकलीफ देता है, सिवाय ईसा बिन मरियम अलैहिस्सलाम के। जब उन्हें वह जब कचौटे लगाने की कोशिश की, जब उन्हें लगाने के लिए गया, उन्हें ऐज़ा तकलीफ देने के लिए गया, उन्हें छेड़ने के लिए गया, तो पर्दे पर लगा आया था। यानी वो जो कोशिश वो कर रहा था, उनको कचौटे लगाने का, उन्हें तकलीफ देने का, उनके पहलू में छूने का, यानी जिसके अंदर बच्चा रहता है उस तक उसकी कोशिश कामयाब नहीं हो सकी, उस तक उसके हाथ नहीं पहुंच सके। अल्लाह तबारक व तआला ने ईसा अलैहिस्सलाम को उसकी उस हरकत से महफूज रखा जो आम तौर पर शैतान बच्चों को अपनी इस हरकत से रुलाता है। और यह हदीस आप देख सकते हैं सही बुखारी में, हदीस नंबर 3286 है, इसी तरह से 4548 है, 3431 है, और सही मुस्लिम में हदीस नंबर 6136 है, सही मुस्लिम में हदीस नंबर 6135 है, इसी तरह से 6133 है, और अल-मिशकात के अंदर हदीस नंबर 69 है, 69, इसी तरह से 70 पर देख सकते हैं। तो इस हदीस से पता चला कि शैतान जो है ईसा अलैहिस्सलाम को
پیدائش کے وقت نہیں تکلیف دے سکا تھا، ان کے پہلو تک اس کے ہاتھ نہیں پہنچ سکے تھے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو شیطان کی اذیت دینے سے، شیطان کے تکلیف دینے سے محفوظ رکھا۔ اسی طرح سے دوسری حدیث ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو شیطان اسے پیدا ہوتے ہی چھوتا ہے، اذیت دیتا ہے، اسے تکلیف دیتا ہے، جس سے وہ بچہ چلاتا ہے، سوائے مریم اور ان کے بیٹے عیسیٰ علیہ السلام کے۔ پھر ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ اگر تمہارا جی چاہے تو تم یہ آیت پڑھ لو، وَإِنِّي أُعِيذُهَا بِكَ وَذُرِّيَّتَهَا مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اس آیت کی طرف اشارہ کیا کہ تمہارا دل چاہتا ہے تو تم یہ آیت پڑھ لو۔ یہ کلمہ مریم علیہ السلام کی ماں نے کہا، اللہ نے ان کی دعا قبول کی اور مریم اور عیسیٰ علیہ السلام کو شیطان کے ہاتھ لگانے سے بچا لیا۔ تو میرے عزیز دوستوں اور بھائیوں اور میری اسلامی خواتین و حضرات، ان حدیثوں سے ہمیں اس بات کا علم ہو گیا کہ جو بھی بچہ عام طور پر پیدا ہوتا ہے تو اس وجہ سے وہ چیختا اور چلاتا ہے کہ شیطان اسے چھیڑتا ہے، اسے چھوتا ہے، اسے ایذا دیتا ہے، تکلیف دیتا ہے، تب وہ بچہ چیختا اور چلاتا ہے۔ اسی طرح سے اس حدیث سے یہ بھی ایک بات معلوم ہوئی کہ ہر عورت کو چاہیے کہ جب اس کے پیٹ میں حمل ٹھہر جائے تو وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ میں اس اپنے بچے کو دے دے شیطان مردود سے، تاکہ پیدائش کے وقت اللہ تبارک و تعالیٰ شیطان مردود کی اذیت تکلیف دینے سے، چھونے سے اللہ تعالیٰ اپنی پناہ میں محفوظ رکھے، اپنی حفاظت میں رکھے، تو شیطان اس کو اذیت تکلیف نہیں دے سکتا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو قرآن اور صحیح حدیث پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔